یہ ہفتہ جو ہے نا ایریز کے لیے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایک کیتو سٹار ان کے ساتھ میں خانے میں بیٹھا ہوا تھا، شادی شدہ زندگی کو خراب کرتا ہے یا ریلیشن شپ خراب کرتا ہے یا اچھا پارٹنرشپ خراب کرتا ہے، وہ آج 30 تاریخ کو ہٹ رہا ہے۔ ایریز والوں کے لیے خوشخبری ہے اور اب انشاءاللہ تعالیٰ ان چیزوں میں ان کو صحیح ہوگا۔ تو پیسے اللہ کا شکر ہے کہ مون ان کے خانہ مال میں بیٹھا ہوا ہے اور یہ 3 تاریخ تک ان کو کسی نہ کسی جگہ سے پیسے ملیں گے۔ صحت ان کی بالکل فٹ رہے گی۔ صحت کے زبردست. معاملے میں ایک بات ہے کہ کیتو اب چھٹے خانے میں چلا جائے گا، چھٹا صحت کا ہوتا ہے۔ آئندہ ان کی صحت کا ایک دم تو میں نہیں کہتا، لیکن صحت کا آئندہ خیال رکھنا ایک ہفتے کی بات تو ہے ہی ہے، لیکن یہ 1.5 سال پورا آپ نے صحت کا خیال رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے. اسی طرح جو پچھلے کچھ دنوں سے کیونکہ سیٹرن کے 11ویں خانے میں الٹا چل رہا تھا، 4 نومبر کو وہ بھی سیدھا ہو رہا ہے، تو میں کہہ سکتا ہوں کہ جو دوست احباب یا بڑے لوگ ان سے ناراض ہوئے تھے وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اچھا، ٹورس والوں کے لیے یہ ہے کہ آج کل مونن کے تالے میں بیٹھا ہوا ہے، تو یہ بڑے نیک نیت ہوں گے، چیریٹی وغیرہ کریں گے، ان کا کام ہوگا کیونکہ نیکی کے کام اور بھلائی کے کاموں کی طرف ان کا دھیان ہوگا۔ جہاں تک صحت کا تعلق ہے تو ان کو صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ مرکری سن مارس ان کا بیٹھا ہوا ہے، کیتو تو خیر نکل جائے گا، تو مرکری سن مارس بیٹھا ہوا ہے تو بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، بخار وغیرہ ہو سکتا ہے، تو اس معاملے میں اس ہفتے میں انہوں نے صحت کا خیال رکھا ہے۔ جہاں تک کاروبار یا فنانس کا تعلق ہے تو 4 نومبر کے بعد ان کے کاروباری حالات بہت اچھے ہو جائیں گے، 4 نومبر انشاءاللہ کے تعالیٰ بعد. پیسے آئیں گے۔ ریلیشن شپ کے معاملے میں بالکل ٹھیک ہے، کوئی ایسا نیگیٹو سٹار نہیں بیٹھا ساتھ میں خانے میں کہ میں کہوں کہ ریلیشن شپ خراب ہوں گے۔
जमुनाई वालों के हवाले से मैं ये कह सकता हूँ कि वो लोग जो तालीम के सिलसिले में जिनको रुकावटें महसूस हो रही थी या मसले थे, और वो लोग जिनकी मंगनियाँ ख़राब हो रही थी, या वो लोग जो मोहब्बत में नाकाम हो रहे थे, तो उनके लिए खुशखबरी है कि इनके 5वें हिस्से केतु हट रहा है और इंशाल्लाह ताला अब इनके ये मामलात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और इसी तरह मैं कह सकता हूँ कि 11वां खाना इस हाथ इसका सामने वाला बनता है, और उसमें राहु तो वो भी हट जाएगा। अब इनकी आस उम्मीद ख्वाहिश इस मामले में जो मैंने बातें की, इस मामले में इनकी पूरी होंगी। बाकी फाइनेंस इनके पास आता रहेगा काफ़ी अरसे के बाद। जमुनाई वालों के लिए ये हफ़्ता बड़ा गुड रहेगा, और इंशाल्लाह ताला इनमें फाइनेंशियली, और ख़ासकर अगर 4 नवंबर के बाद ये गैर मुल्क में भी जाना चाहते हैं, गैर मुल्क में रहना चाहते हैं, या पढ़ना चाहते हैं, या सफ़र वैसे करना चाहते हैं, तो ये जा सकते हैं। कैंसर का जो है ना, ये खाना माल, इसमें वीनस बैठा हुआ है, लेकिन एनिमी है। अभी तो नहीं, 16 नवंबर के बाद इनको कोई बेनिफिट मिलेगा, लेकिन इस हफ्ते पैसों का कोई मैं इतना ख़ास नहीं कह सकता। हाँ, इनकम नहीं कह सकता, खर्चा इनका आ रहा है। अगर कोई चीज़ लेना चाहें, प्रॉपर्टी लेना चाहें, कोई चीज़ लेना चाहें, तो ये इनके लिए गुड टाइम है, खासकर 7 तारीख तक। अच्छा, इसके अलावा रिलेशनशिप के मामले में गुड है, कोई ऐसा नेगेटिव नहीं बैठा हुआ है। कैरियर के मामले में इनको खुशखबरी मिलेगी 30 अक्टूबर के बाद, क्योंकि वहाँ से कैरियर के खाने से राहु हट रहा है, और वहाँ जुपिटर बैठा हो। जुपिटर एक ऐसा स्टार है कि ये जब 10वें खाने में बैठा हो तो बहुत ही आला ज़िंदगी या आला पोस्ट या आला ये चीज़ें दिलवाता है। लेकिन ये अभी नेगेटिव चल रहा है, उल्टा चल रहा है। लेकिन ऐसा सब स्टार में से ये स्टार ऐसा है कि अगर उल्टा भी चले तो फिर भी सीधा ही फल देता है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इनके लिए माशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा कैरियर वाइज।